नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी से कौन सी दो अहम तरीन समरीज पर दस्तखत करवा लिए हैं। इस मामले के मुतल्लिक क्या तहलका खेज इत्तला आई है, वज़ीर आज़म इमरान खान को ये फैसला क्यों करना पड़ा, इस पूरी सूरत हाल का आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुमकिना एक्सटेंशन या नए आर्मी चीफ की तकर्री से क्या ताल्लुक है, एक जनरल की तस्वीर और वीडियो की असल कहानी क्या है और लंदन में पिछले 48 घंटे के दौरान क्या कुछ होता रहा। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी से किन दो अहम तरीन समरीज पर दस्तखत करवाए और इस मामले पर क्या तहलका खेज इत्तला आई है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि लंदन में क्या नया और अनोखा तमाशा हुआ और मियां नवाज शरीफ की पर्ची के साथ अचानक क्या हुआ। तो मामला यह है कि मियां नवाज शरीफ जब लंदन वाली अपनी रिहाइशगाह से बाहर आए तो उनके साथ एक बड़ा पुरस्कार शख्स भी मौजूद था। ये एक ऐसा शख्स है जिसने मियां नवाज शरीफ के लिए एक इंतहाई ख़तरनाक काम किया, एक इंतहाई ख़तरनाक एडवेंचर किया और इसी वजह से ये शख्स मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज के बहुत करीब समझा जाता है। मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज इसे अपना एक बहुत वफादार साथी करार देते हैं। इस खतरनाक काम के अलावा इस शख्स की कोई और ख़ास सियासी स्ट्रगल नहीं है, लेकिन इसी एक एडवेंचर की वजह से इस वक्त ये शख्स मियां नवाज शरीफ का करीब तरीन साथी बन चुका है। और ये जो शख्स है ये इसी एडवेंचर की वजह से पाकिस्तान में मतलूब भी है। ये एक ऐसा एडवेंचर था जिसमें मरियम नवाज भी शामिल थी और अब ये शख्स मियां नवाज शरीफ की इतनी कुर्बत हासिल कर चुका है कि पार्टी के जो बड़े बड़े रहनुमा हैं, यानी मुस्लिम लीग नून के जो बड़े बड़े रहनुमा हैं, उनको ये कैमरों के सामने और सोशल मीडिया पर जलील करता रहता है, उन पर बेरहम तनकीद करता है और एहसन इकबाल और ख्वाजा आसिफ जैसे जो लोग हैं उनको भी ये तनकीद का निशाना बनाता रहता है। लेकिन मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज इसे कुछ नहीं कह सकते, इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते, या आप ये भी कह सकते हैं कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज इसको असल में थपकी देते हैं कि आप नून लीग के रहनुमाओं पर दबाव डाल कर रखें। और इसी शख्स ने एहसन इकबाल के खिलाफ हाल ही में पब्लिकली अवामी सतह पर यह बयान दिया था कि एहसन इकबाल आपको पाकिस्तान के अंदर जानता कौन है, पहले आप अपना तारुफ करवाएं। हालांकि एहसन इकबाल नून लीग के सेक्रेटरी जनरल हैं। इस किस्म का तज़हीक आमेज बयान इस शख्स का आया, लेकिन उसके बावजूद मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने इस शख्स के खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की। अब इतनी बदतमीजी करने के बावजूद पार्टी की सीनियर लीडरशिप से ये शख्स हर वक्त मियां नवाज शरीफ के साथ होता है और मियां नवाज शरीफ की लंदन में गाड़ी का दरवाज़ा भी खोलता है, मियां नवाज शरीफ की गाड़ी का दरवाज़ा भी बंद करता है। और जो भी मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक लंदन से वीडियो आती है, चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, चाहे मियां नवाज शरीफ की कोई मीटिंग हो, चाहे मियां नवाज शरीफ वॉक कर रहे हों, चाहे मियां नवाज शरीफ एक्सरसाइज कर रहे हों, चाहे मियां नवाज शरीफ फैक्ट्रियों के दौरे कर रहे हों, आपको हर वीडियो में ये शख्स नज़र आएगा। और यही शख्स जज अरशद मलिक की वीडियो का मरकजी किरदार था, यानी वो वीडियो जो खुफिया तरीके से जज अरशद मलिक को ब्लैकमेल करके बनाई गई थी। उसके बाद से ये शख्स पाकिस्तानी अदालतों को मतलूब भी है, लेकिन अपने इसी एडवेंचर की वजह से ये शख्स मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ की कुर्बत हासिल करने में कामयाब रहा। अब मियां नवाज शरीफ इसी शख्स के हमरा अपनी रिहाइशगाह से बाहर आए और लंदन में जो पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं उनके मुतल्लिक भी ये कहा जाता है कि उनको यही शख्स मैनेज करता है, यानी नासिर बट नामी शख्स लंदन में जो पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं उनके ज़रिए नून लीग के हक में ख़बरें लगवाता है। मैं तमाम सहाफ़ियों की बात नहीं कर रहा, लेकिन चंद सहाफ़ियों के मुतल्लिक ये तासुर है कि वो नासिर बट के एमा पर नून लीग के हक में कैंपेन चलाते हैं और मियां नवाज शरीफ से प्लांटेड किस्म के सवालात करते हैं और नवाज शरीफ
पर्ची पर लिखे हुए फिक्स मैच के तहत जवाबात पढ़ देते हैं। अब मियां नवाज शरीफ की जो ताज़ा तरीन वीडियो लंदन से सामने आई है, इसमें यह देखा जा सकता है कि नवाज शरीफ, इसहाक डार, नासिर भट्ट, आबिद शेर अली, निहाल हाशमी और जो चंद दीगर करैक्टर्स हैं, इनके साथ अपनी रिहाइशगाह से बाहर आते हैं। यहाँ कुछ पाकिस्तानी सहाफ़ी भी मौजूद थे, जिनमें से कुछ सहाफ़ियों ने मियां नवाज शरीफ से हस्बे मामूल एक प्लांटेड सवाल किया और मियां नवाज शरीफ के हाथ में इस दौरान एक पर्ची भी देखी जा सकती है, जिस पर मियां नवाज शरीफ अपनी नज़रें जमाए हुए हैं, जिस पर पहले से जवाब लिखा हुआ था, यानी पहले से तय था कि मियां नवाज शरीफ से क्या सवाल किया जाएगा। मियां नवाज शरीफ ने उस एक सवाल का जवाब भी पहले से पर्ची पर लिखा हुआ था और इस प्लांटेड सवाल पर मियां नवाज शरीफ ने यह कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान FIA को ज़ाती इंतकाम के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अंधाधुंध FIA को इस्तेमाल किया जा रहा है। FIA खुद को इस्तेमाल ना होने दे, ये बड़ी अच्छी और नेक नाम एजेंसी है। ये मियां नवाज शरीफ के अल्फाज थे और जाहिर है कि इस वक्त उनका इशारा इस बात की जानिब था कि FIA को शहबाज शरीफ के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने सहाफ़ियों की जानिब इशारा किया कि सहाफ़ियों के खिलाफ FIA कार्रवाई कर रहा है, लेकिन असल में शहबाज शरीफ के ऊपर जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनाया FIA ने, 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का जो चालान भी जमा करवा दिया। तो शहबाज शरीफ की इस मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से FIA से मियां नवाज शरीफ को भी बहुत शिकायत हैं, इसलिए वो FIA को निशाना बना रहे थे और उनको ये तरगीब भी दे रहे थे कि आप हुकूमत के एमाह पर केसेस ना बनाएं। हालांकि FIA ने एक आज़ादाना तहकीकात के ज़रिए 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से जो चालान जमा कराया था, उस पर एक भी जवाब शहबाज शरीफ सबमिट नहीं करवा सके अब तक अदालत में। अब यहाँ जो सहाफ़ी थे, उनको मियां नवाज शरीफ से उनकी वतन वापसी के मुतल्लिक भी सवाल करना चाहिए था और कुछ सहाफ़ी ये सवाल करना भी चाहते थे कि आप आखिर कब पाकिस्तान जा रहे हैं और आपकी पाकिस्तान वापसी की तारीख के हवाले से पहले बहुत से दावे भी किए गए थे, लेकिन मियां नवाज शरीफ चूंकि सिर्फ प्लांटेड सवालात लेते हैं, वो सूरत हाल को भांप गए। इसलिए जब उनसे मज़ीद सवाल करने की कोशिश की गई तो उन्होंने सहाफ़ियों की तरफ देखना तक गवारा नहीं किया और वो जल्दी जल्दी शर्मिंदा चेहरे के साथ गाड़ी में बैठ गए और सिर्फ FIA को निशाना बनाया सहाफ़ियों की आड़ में, ताकि शहबाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई जो FIA कर रहा है उसको आगे ना बढ़ाया जा सके। बहरहाल अब बात करते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी से कौन सी 2 अहम समरीज पर दस्तखत करवा लिए हैं और इस मामले पर क्या सनसनीखेज इत्तला आई है, और मुख्तसरन आपको एक जनरल की तस्वीर के मुतल्लिक जो दावे किए जा रहे हैं उससे भी आगाह करते हैं। तो मामला ये है कि DGISI जनरल नदीम अंजुम की एक तस्वीर के मुतल्लिक इस वक्त सोशल मीडिया पर बड़े तबसरे किए जा रहे हैं, बड़े तज़िये किए जा रहे हैं, और उसकी वजह यह है कि बिल गेट्स ने पाकिस्तान का एक इंतहाई अहम नौयत का दौरा किया और पहली मरतबा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की दावत पर बिल गेट्स ने ये दौरा किया था। जाहिर है कि पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का चूँकि एक इंटरनेशनल पोस्चर है, एक इंटरनेशनल स्टैचर है और उनकी आलमी सतह पर एक बहुत बड़ी पहचान है, इसलिए बिल गेट्स वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से खुसूसी मुलाकात के लिए पाकिस्तान भी आए थे। अब ये जो मुलाकात हुई, इसमें भी मरियम नवाज और एहसन इकबाल ने अपनी जानिब से बड़े कीड़े निकालने की कोशिश की और ये कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बिल गेट्स को अपने ऑफिस में मुनासिब तरीके से नहीं बिठाया, यानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपनी चेयर पे बैठ गए, दरमियान में एक डेस्क था, डेस्क के दूसरी तरफ बिल गेट्स बैठे हुए थे और ये कहा कि बिल गेट्स को इस तरीके से बिठाया गया जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का वहाँ पर कोई सुबार्डिनेट बैठा हो, कोई वजीर बैठा हो या कोई सेक्रेटरी वगैरह बैठा हो। इसके साथ साथ एहसन इकबाल ने, जिनको जाहिर है कि इस बात पर भी तशवीश होगी कि बिल गेट्स जो कि दुनिया का इतना नामवर फिगर हैं, वो पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की दावत पर कैसे आ गए, तो उन्होंने कुछ ट्वीट्स वगैरह भी किए जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को इसी मामले पर तनकीद का निशाना बनाने की कोशिश की गई। अगरचे बिल गेट्स ने इस दौरे के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक ट्वीट के ज़रिए शुक्रिया भी अदा किया और ये कहा कि उनका पाकिस्तान के दौरे का जो तजर्बा था बड़ा सख्त रहा और वो बड़ा ज़बरदस्त रहा
اور وہ پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ مل کر جو پولیو کا خاتمہ ہے اور جو دیگر پروجیکٹس کر سکتے ہیں ان کو آگے بڑھائیں گے۔ اب اسی پوری سچویشن میں ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ایک زہرانے کی تصویر بھی سامنے آئی، اور یہ زہرانے کی جو تصویر تھی اس میں پرائم منسٹر عمران خان بھی موجود تھے، بل گیٹس موجود تھے، پرائم منسٹر عمران خان کے علاوہ جو دیگر وزراء اور جو دیگر لوگ تھے وہ بھی موجود تھے، لیکن ایک تصویر ایسی تھی جسے غائب کر دیا گیا، یعنی اس تصویر کو فوٹو شاپ کر دیا گیا، اسے غائب کر دیا گیا، اور اس پر بڑے تبصرے ہوئے کہ آخر یہ کس کی تصویر تھی جسے غائب کر دیا گیا، جسے فوٹو شاپ کر دیا گیا، اس کی وجہ کیا تھی، اور کیوں اس تصویر کو غائب کرنا پڑا؟ جہاں بل گیٹس موجود تھے، پرائم منسٹر عمران خان موجود تھے، کچھ اور لوگ بھی موجود تھے، سب کی تصویریں آ گئیں، لیکن صرف ایک سیٹ خالی تھی اور اس کے اوپر جو شخصیت بیٹھی ہوئی تھی اس کی تصویر کو ختم کر دیا گیا فوٹو شاپ کے ذریعے۔ اب بعد میں پتہ یہ چلا کہ یہ جو تھی سیٹ جہاں کوئی شخصیت موجود تھی جن کی فوٹو کو حذف کیا گیا، یہ فوٹو اصل میں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کی تھی۔ جنرل ندیم انجم بھی اس زہرانے کی تقریب میں شریک تھے، لیکن ان کی جو تصویر تھی اس کو اس لیے حذف کیا گیا کہ جنرل ندیم انجم اس سے پہلے ہی جیسے ہی انہوں نے چارج سنبھالا تھا اسی وقت انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ وہ اپنی کوئی بھی پبلک اپیرنس نہیں دینا چاہتے، کسی بھی قسم کی میٹنگ میں ان کی تصویر یا ویڈیو ریلیز نہ کی جائے۔ اسی وجہ سے جب ان کی پرائم منسٹر عمران خان سے بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں تو ان کی تصویر جاری نہیں کی جاتی۔ تو یہ جو تبصرے کیے جا رہے تھے اس کے پیچھے حقیقت یہ ہے کہ جنرل ندیم انجم اصل میں اس وقت وہاں موجود تھے اور ان کی ریکویسٹ پر ہی ان کی تصویر کو حذف کیا گیا۔ دوسری جانب بہت بڑی اور اہم خبر یہ ہے کہ ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے صدر سے 2 حکم ناموں پر دستخط کروا لیے ہیں، اور اس معاملے کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ممکنہ ایکسٹینشن یا نئے آرمی چیف کی تقرری سے بھی جوڑا جا رہا ہے۔ اب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا جو دوسرا ٹینیور ہے، یعنی ایکسٹینڈڈ ٹینیور، دوسری جو ان کی مدت ملازمت تھی، یہ نومبر 2022 میں ختم ہو رہی ہے، اور 5 سینئر جنرلز اس وقت اگلے ممکنہ طور پر آرمی چیف کی دوڑ میں شامل ہیں اور ممکنہ طور پر وہ آرمی چیف بن سکتے ہیں۔ ان میں جنرل عاصم منیر شامل ہیں جو کور بھی کمانڈ کر چکے ہیں، اسی طرح جنرل سائر شمشاد مرزا ہیں جو اس وقت راولپنڈی کے کور کمانڈر ہیں، اس سے پہلے چیف آف جنرل سٹاف رہ چکے ہیں۔ جنرل اظہر عباس بھی اس فہرست میں شامل ہیں جو اس وقت چیف آف جنرل سٹاف ہیں، اس سے پہلے راولپنڈی کے کور کمانڈر رہ چکے ہیں، اور چیف آف جنرل سٹاف کا عہدہ پاک آرمی میں آرمی چیف کے بعد اہم ترین عہدہ سمجھا جاتا ہے۔ جنرل نعمان محمود بھی سینیورٹی کی اس لسٹ میں شامل ہیں جو کہ کور کمانڈ کر چکے ہیں، اور سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید بھی اسی لسٹ میں شامل ہیں جو کہ اس وقت پشاور کی کور کمانڈ کر رہے ہیں۔ اور جنرل باجوہ نے جو آرمی قوانین میں ترامیم کی تھیں ان میں سے ایک ترمیم یہ بھی تھی کہ اگر کسی جنرل کا نام موسٹ سینئر جنرلز میں شامل ہو جائے، یعنی نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے وقت، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اس نے 1 سال تک کور بھی کمانڈ کی ہو۔ تو جنرل فیض حمید نے چونکہ 20 نومبر کو پشاور کی کور کمانڈ سنبھالی تھی، جنرل باجوہ نے 29 نومبر 2022 کو ریٹائر ہونا ہے، تو اس طرح 1 سال تک کور کمانڈ کرنے کا جو تجربہ ہے یا جو مطلوبہ اہلیت ہے، مطلوبہ جو ریکوائرمنٹ ہے، وہ بھی جنرل فیض حمید کی پوری ہو چکی ہوگی 29 نومبر 2022 تک۔ لیکن اس معاملے میں ایک ٹوسٹ بھی ہے، اور وہ ٹوسٹ یہ ہے کہ اس وقت جنرل باجوہ کی ممکنہ ایکسٹینشن کے متعلق بھی اسلام آباد میں کافی اطلاعات ہیں۔ ان اطلاعات کا بڑا زور بھی ہے کیونکہ افغانستان میں ایک سیکیورٹی کی سچویشن بھی ہے، اور اس سے پہلے بھی جنرل باجوہ کو جب ایکسٹینشن دی گئی تھی تو یہی بتایا گیا تھا کہ خطے میں جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس کے تناظر میں جنرل باجوہ کا جو ٹینیور ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا تھا، اور ظاہر ہے کہ کسی بھی پرائم منسٹر کا یہ استحقاق ہوتا ہے کہ وہ چاہے تو آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے دے اور چاہے تو نئے آرمی چیف کا تقرر کرے۔ یعنی اگر جنرل باجوہ ریٹائر ہوتے ہیں نومبر 2022 میں تو پھر پرائم منسٹر عمران خان ہی نئے آرمی چیف کا تقرر بھی کریں گے اور نئے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا تقرر بھی کریں گے۔ ایک فائل پرائم منسٹر عمران خان کو 5 موسٹ سینئر جنرلز کی بھیجی جائے گی جن کے متعلق ہم نے آپ کو بتایا، اور پھر پرائم منسٹر کا استحقاق ہے کہ ان میں سے کسی ایک کو وہ آرمی چیف بنا دیں، ایک کو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی بنا دیں، اور یہ بھی ضروری نہیں ہوتا
کہ جو سب سے سینئر جنرل ہو اسی کو آرمی چیف بنایا جائے۔ اب یہ جو پوری صورتحال ہے، اسی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کے حوالے سے بھی کچھ اطلاعات اس وقت اسلام آباد میں اقتدار کی راہداریوں میں گردش کر رہی ہیں۔ کچھ حلقے ان اطلاعات کو جو پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال ہے، اس سیاسی صورتحال سے بھی جوڑ رہے ہیں۔ اگرچہ جنرل باجوہ کی اگر ایکسٹینشن ہوتی ہے تو نئے قوانین کے مطابق 64 سال کی عمر سے آگے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی آرمی چیف کے لیے عمر کی جو زیادہ حد ہے وہ 64 سال مقرر کی گئی ہے۔ اس طرح جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن ہوتی بھی ہے تو وہ تقریباً 1.25 سال تک کی ہوگی۔ لیکن یہاں اہم بات یہ بھی ہے کہ یہ جو قوانین ہیں ان میں دوبارہ ترمیم بھی کی جا سکتی ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان چاہیں اور جنرل باجوہ کے ساتھ ان کا اگر کوئی یہ کہہ لیں آپ کے اتفاق رائے ہو تو یہ پھر ایکسٹینشن 3 سال کی بھی ہو سکتی ہے۔ اب یہ جو پورا بیک گراؤنڈ ہم نے آپ کو بتایا، اس کو آپ ذہن میں رکھیں، اور اسی بیک گراؤنڈ میں آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ ایک بہت بڑی اطلاع آئی ہے، اور وہ اطلاع یہ آئی ہے اور یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان ایوان صدر گئے۔ ابھی حال ہی میں وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات ہوئی تھی، ایک ہفتہ بھی اس بات کو نہیں ہوا۔ اسی دن ایوان صدر میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی صدر عارف علوی سے بھی بہت اہم نوعیت کی ملاقات ہوئی تھی۔ اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں اور یہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے حوالے سے یا نئے آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے صدر مملکت عارف علوی سے کوئی سمریز وغیرہ سائن کروا لی ہیں، کوئی حکم نامے جو ہیں ان کے اوپر سگنیچر کروا لیے ہیں۔ یہ دعویٰ تو کیا گیا ہے، یہ اطلاع تو آئی ہے، لیکن فی الحال اس پر جو حکومتی ذرائع ہیں انہوں نے کسی قسم کی تصدیق نہیں کی۔ اسی طرح جو حکومتی آفیشلز ہیں وہ اس بات کی تصدیق نہیں کر رہے، لیکن اس بات کا دعویٰ ضرور کیا گیا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان نے 2 حکم ناموں پر دستخط کروا لیے ہیں، لیکن یہ 2 حکم نامے کس نوعیت کے ہیں اس حوالے سے بھی کوئی بات حتمی طور پر نہیں بتائی گئی۔ صرف یہ کہا گیا ہے کہ یہ انتہائی اہم نوعیت کے حکم نامے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔